कभी कभी इंसान से नादाश्तगी में ऐसी कुछ गलतियां हो जाती हैं जो काफी तकलीफ देह होती है। इस बार ईद के लिए जितने अफसाने मैंने मुंतखब किए उन्हें रिकॉर्ड किया, लेकिन अफसोस वो एक छोटी सी गलती के सबब डिलीट हो गया। नतीजतन जल्दबाजी में जो कुछ हो सका शॉर्टकट से पेश कर रहा हूँ। कामयाबी की दुआ करेंगे। ईद की खुशियाँ आपको बहुत बहुत मुबारक। पेश खिदमत है मेरा तहरीर करदा अफसानचा डिलक्स पैकेज। बेगम हिदायतुल्लाह अभी शॉपिंग से लौटी थी और निहायत बेजारी से गोया हुई। तौबा तौबा, महंगाई है कि आसमान से बातें कर रही है। और जरा दीदा दिलेरी तो देखिए, सारे ब्रांड्स सेल के नाम पर कचरा माल निकालकर दुगनी चौगनी कीमतों पर बेच रहे हैं। ठंडी ठार सिकंजबीन भी बेगम साहिबा का पारा नीचे लाने में नाकाम थी। सामने सोफे पर बैठे मियाँ हिदायतुल्लाह ने दिलदही से बेगम का रोना सुनते हुए हंकार भरकर जवाब दिया, हाँ भाई, क़यामत ही है। न मुनाफे की कोई हद है और न ही खौफ खुदा। यकायक उनका फोन बज उठा। मुंशी का नंबर देखते ही मियाँ साहब ने बेचैनी से फोन उठा लिया। मियाँ साहब, बाजार से सारा माल उठवाकर हिफाजत से स्टोर कर लिया है और आपकी हिदायत के मुताबिक मिलावट भी कर दी गई है। अब बाजार में अशिया खुर्दनोश की शॉर्टेज है। मुंशी, ध्यान रहे, रमजान के शुरू के 3 दिन स्टोर तकरीबन खाली रहना चाहिए और चौथे रोज से कीमतों में 45% के इजाफे के साथ बम्पर सेल लगानी है। बम्पर सेल के सारे बैनर्स तैयार हैं ना? जी मियाँ साहब, सारी तैयारी मुकम्मल है। मियाँ साहब ने शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कहते हुए बेगम को मुखातिब किया। बेगम, खुश हो जाएं, रमजान के आखिरी अशरे में आपको डिलक्स पैकेज पर उम्रा करवाऊंगा। आइए सुनते हैं मोहम्मद जफर हुसैन का अफसाना आला खून। सेठ साहब का शुमार बड़ी सरमायादारों में होता था। इकलौता बेटा फिरंगियों के देश से आला तालीम हासिल करके लौटा तो बाप के कारोबार में हाथ बटाने लगा। कल अफ्तार के वक्त फैक्ट्री के वर्करों के साथ रोजा खोलने बैठ गया। बड़े साहब की नजर पड़ी तो तेवरियों पर बल पड़ गए। बेटी को बुलाकर हसब नसब और कमीन के तफसील पर खूब लेक्चर दिया। मगर आज छोटे साहब का कार एक्सीडेंट हुआ, जख्मी हो गए। खून की फौरी जरूरत पड़ी तो जान बचाने के लिए उन्हीं कमीनों के खून की 5-6 बोतलें चढ़ानी पड़ गई। ये चैनल अफसाने की तरवीज के लिए बना है। इसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हाथ मजबूत हो सके। सब्सक्राइब करने के बाद याद से घंटी का बटन दबा देंगे और ऑल पर क्लिक भी कर देंगे। मोहम्मद सलीम कुर्द का बलोची अफसाना सुनते हैं। उन्वान है ऊपर की कमाली। अरे शानू, आज तुम वाकई नशे में नहीं हो? क्लर्क ऑफिस ने महल्ले के बदनाम शराबी शाहिद उर्फ शानू को आज शाम खिलाफे तवक्को होश में पाकर हैरत से पूछा, वो रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया है साहब, और आप सबको मालूम है कि ये गुनाहगार बंदा रोजा रखने से तो रहा, पर माह मुक़द्दस के एहतराम में पूरा महीना नशे से दूर रहता है। शानू जवाबन बोला, हाँ, मैं तो भूल ही गया। आसिफ ने हिचकिचाते हुए जवाब दिया, लेकिन आसिफ की चाहत की वजह महज भूल ही नहीं। शानू का जवाब सुनकर
اس کے اندر اٹھنے والی وہ آواز تھی جو اسے ملامت کر رہی تھی۔ یہ رمضان کے مقدس مہینے میں بھی ہم روزے کی حالت میں مٹھائی کے نام پر اوپر کی کمائی بے دھڑک وصول کرتے ہیں۔ پرویز دولو کا افسانچہ سنتے ہیں۔ عنوان ہے رمضان۔ بہو اور 2 پوتیوں کو 2 سال قبل گھر سے نکال باہر کیا تھا۔ اب بہو میکے میں رو رہی تھی۔ اس ظلم کے بعد بھی اس کی خواہش تھی کہ رمضان المبارک کے روزے اللہ کے گھر مکہ معظمہ میں کھولے۔ اس سال عمرہ کا موقع ملا تو وہ بہو کے میکے آئی۔ چاند پان چباتے ہوئے بولی، بیٹی میں عمرے پہ جا رہی ہوں، اگر میں نے آپ سے کوئی زیادتی کی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ امین اور ڈرائی کا افسانچہ پڑوسن۔ مزے کا افسانچہ ہے، بغور سنیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ عید مبارک ہو بہو۔ بے دلی سے رسم دنیا نبھاتے ہوئے آپ کو بھی عید مبارک۔ خیر مبارک۔ بچے کیسے ہیں؟ احسان کیسا ہے؟ اسے فون دو، وہ تو دوستوں سے عید ملنے باہر گئے ہوئے تھے، آ جائے تو بات کروا دینا۔ ٹھیک ہے، میں کہہ دوں گی۔ اسی لمحے ڈرائنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے احسان نے پوچھا، کس کا فون تھا؟ ارے ہماری نئی پڑوسن عید کی مبارکباد کہہ رہی تھی۔ آپ کی تشریف آوری بتا رہی ہے کہ آپ کو ادب سے دلچسپی ہے، تبھی تو دنیائے افسانچہ پر آپ آئے ہیں، ورنہ کسی ناچ رنگ ڈرامے شرامے کی چینل پر جاتے۔ ہر ادب شناس سے التماس ہے، افسانچہ اردو صنف سخن ہے، اس کی ترویج میں حصہ دیں۔ رہنمائی کی یہ چینل حاضر ہے، اسے سبسکرائب کریں، دوستوں کو بھی فارورڈ کریں، ترغیب دیں کہ وہ افسانچہ دیکھیں، سنیں، لکھیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آئیے بلوچی افسانچہ سنتے ہیں، اسے بغور سنیں، سب لطف آئے گا۔ اسے لکھا ہے ببرک کارمل جمالی نے۔ عنوان ہے مجبور۔ ماں نے مرحوم شوہر کی تصویر کی جانب دیکھی اور آنسو دوپٹے کے پلوں سے صاف کیا۔ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، بچے بار بار سویوں کی فرمائش کر رہے تھے۔ گلی میں آواز گونجی، بال لے آؤ بال، فی کلو 4000 روپے۔ ماں کمرے میں پہنچی، نئی قینچی اٹھائی اور دروازے پر لوٹ آئی۔ پھر بال کے خریدار سے بولی، بھیا یہ لو بال۔ خریدار نے ایک نظر بال پر ڈالی، پھر ماں کی طرف دیکھا اور اپنی جیب میں موجود رقم نکال کر اس نے اس کے پلوں میں رکھ دیا۔ آنکھوں میں آنسو آئے، انہیں پوچھتے ہوئے بڑبڑایا، لگتا ہے اس کی میرے ماں سے رشتے داری ہے۔